बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सदीक जान साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। अक्सर हम अपने प्रोग्राम की तैयारी कर रहे होते हैं तो वो अदनान हैदर साहब आपके दोस्त, वो जब भी प्रोग्राम हमारा शुरू होता है ना तो वो कहते हैं अडयाला। तो आज मंगल को भी अडयाला की बात होनी होती है, जुमेरात को भी होनी होती है। तो अब हालात इतने यानी गर्म हो चुके हैं कि सोमवार को भी उनको अडयाला छेड़ना पड़ता है कि कल क्या होने जाना है, और बुध को भी पिछले रोज़ की चीज़ें भी डिस्कस हो रही होती हैं और नेक्स्ट डे जो होता है उसके हवाले से भी चीज़ें डिस्कस हो रही होती हैं। तो नुसरत साहब उनको बार बार ये कहते हैं कि यार हर टाइम आप अडयाला जो है ले चलते हो मुझे। तो मैं फिर मेरे जहन में उस टाइम फिर आ रहे होते हैं कि सदीक जान साहब वो भी यानी बिल्कुल अडयाला, इमरान खान और पीटीआई के बाहर बहुत कम ही आप जा रहे होते हैं। इसी तरह हमारे एक और दोस्त, उनका मैं नाम नहीं लेता, वो इस्लामाबाद में किसी दौर में जब वो देखते थे कहीं पे पुलिस के दो गाड़ियाँ इकट्ठी खड़ी हैं या कोई बख्तरबंद गाड़ी खड़ी हुई है, तो वो उसको बैकग्राउंड बना के तो वहाँ पे वीडियो कर देते थे कि इस्लामाबाद में बख्तरबंद गाड़ियाँ पहुँच गई हैं। तो वो ना फिर ट्रेंड जो शुरू हो जाए, तो चूंकि अडयाला का ट्रेंड है, लेकिन मैंने गुज़िश्ता रोज़ देखा कि आप इकॉनमी के ऊपर बात कर रहे हैं, तो मैं बड़ा हैरान हुआ, परेशान हुआ कि ऐसा भी क्या हो गया। यानी कोई एक दो फैसले आए थे कल, एक तो बड़ी खबर वो थी सारे। तो सदीक जान साहब को क्या हुआ कि वो इकॉनमी के ऊपर बात करना शुरू हो गए? तो पहले तो आपने जब बात की ना तो है ना कि हैरत हुई मोहसिन तुझे मस्जिद में देखकर, ऐसा भी क्या हुआ कि खुदा याद आ गया। अच्छा, पता नहीं अब ये मोहसिन है या यहाँ पे कुछ और है, क्योंकि आधे से ज्यादा अशार फराज है मोहसिन के वैसे बना दिए। दूसरा, वो आपने इकॉनमी की बात की कि मैंने इकॉनमी पर बात की, तो मुझे एक वाक़या याद आ गया। अदील वड़ाई साहब और मैं प्रोग्राम करते थे शहर इक़्तिदार। तो एक दिन ना मैं इकॉनमी के ऊपर ना अपना एनालिसिस दे रहा था। तो पाकिस्तान के एक बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत बड़े डॉक्टर इशफाक आलम, शायद डॉक्टर इशफाक साहब थे, तो डॉक्टर इशफाक हसन, डॉक्टर इशफाक साहब भी थे। उन्होंने अदील वड़ाई साहब को फ़ोन किया और उन्होंने कहा कि यार ये दिन भी आने थे कि अब सदीक जान इकॉनमी पे बात करेगा। क़यामत की निशानियों में से शायद एक निशानी है। तो मैंने कहा यार डॉक्टर साहब की बात तो ठीक है, मेरी मैथ वैसे ही कमज़ोर है, मेरी फर्स्ट ईयर में सप्ली थी, मैथ में मैं बड़ा नालायक था। लेकिन मसला ये है कि वो पिछली वीडियो में मैं आपको हवाला दे रहा था ना कि टीवी चैनल्स को कहा गया कि यार ये क्या हर वक्त इमरान खान की बहनें अडयाला। उन्होंने कहा सर कोई मसला नहीं, फिर हम इकोनॉमी पे बात कर लेते हैं। नहीं उस पर नहीं करनी। देखें, इस वक्त मैं आपको बताऊं, ये इस हुकूमत के लिए ना बहुत बड़ा मसला एक खड़ा हो गया है। कल पहली मर्तबा ये डिस्कशन शुरू हुई है कि आपको एक नए IMF प्रोग्राम में जाना पड़ेगा। कल पहली बार मेहताब हैदर साहब और या शहबाज राना साहब, और आपको पता है कि इकोनॉमी की सबसे बड़ी खबरें यही देते हैं। शहबाज राना साहब की स्टोरी थी, या ये बहुत बड़ी खबर है। मैं खुद सोच रहा हूँ कि मैंने ये खबर क्यों नहीं देखी। शहबाज राना साहब या मेहताब हैदर साहब कि एक बार फिर आपको IMF प्रोग्राम में जाना पड़ेगा। दूसरा, आप 2 दिन की अगर खबरें देखें ना, मेहताब हैदर साहब, शहबाज राना साहब और मुदस्सिर साहब, जो दुनिया ने उसके बड़े अच्छे और ये सारे रिपोर्टर हैं इकोनॉमी के, उन्होंने 2 दिन की आप खबरें देख लेना। टैक्स का शॉर्टफॉल, कोई ओरिजिनल जो टारगेट था 6 माह में को 760 अरब का शॉर्टफॉल, गर्दिशी कर्जे में 735 अरब का इजाफा, अपना सरमायाकारी 51 साल की कमतरीन सतह पर। और IMF ने एक और रिपोर्ट जारी की है जिसमें उन्होंने बताया कि आगे महंगाई बढ़ने जा रही है। फिर एक लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग खत्म, टेक्सटाइल इंडस्ट्री का एक और खबर लगी हुई थी, वो भी बड़ी खतरनाक थी कि शायद डॉलर जो है तगड़ा हो जाए और रुपए की कीमत गिरानी पड़े, वो जो फिक्स रखा हुआ है ना उसको फ्लेक्सिबल करना पड़े। इस तरह से ना कोई पिछले, अगर आप 2 दिन की खबरें देख लेना, आज को निकाल दें, हफ्ते के दिन को, जुमेरात और जुमे को जो अखबारों में खबरें छपी है ना, सिर्फ अगर आप वो देख लें, जिसमें बताया गया कि ऑयल रिफाइनरीज के हवाले से जो मामला चल रहा है, जो एक और किसी इशू की वजह से था कि उसमें एक गैप आ सकता है, जो जरूरत है और जो सप्लाई है उसमें हो सकता है। फिर एक और चीज, इस वक्त जो ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल चल रही है, और 19 को ट्रांसपोर्टर्स ने हड़ताल की कॉल दे दिया, ऑल पाकिस्तान एक बार फिर। और इस तरह की 2 दिन में ना बेतहाशा खबरें थी बिजली के हवाले से, और फिर आगे खाद महंगी होने, खाद के ऊपर टैक्स लगा रहे हैं, मिनी बजट आ सकता है, ये भी पहली बार कल बताया गया है कि मिनी बजट आ सकता है। फिर बताया गया है कि स्प्रे के ऊपर, मीठी चीजों के ऊपर टैक्स। मतलब देखें, असद चौधरी साहब, वो मैं उनको एक दिन, बल्कि मैं उनका रेगुलर ही व्यूअर हूँ, अकबर बाजवा साहब का, उन्होंने वो 92 वाले इलेक्शन का अमेरिका का बताया था कि किस तरह से एक सिर्फ
जुमले ने, एक लाइन ने इलेक्शन का पांसा पलट दिया था कि इट्स इकोनॉमी स्टूपिड। अल्टीमेटली इकोनॉमी है कि तुम जितनी मर्जी तुम दावे कर रहे हो कि 2 जंगें जीत गया अमेरिका और ये वो, इकोनॉमी कहाँ है? लोग तो बर्बाद हो गए हैं। देखें इस वक्त, देखें असद चौधरी साहब, एक बात रियलिटी है, लोग नाक तक हुए पड़े हैं, लोगों के भरम टूट गए, तो छोड़ दें जी। लोग खुदकुशियों के करीब पहुंचे हुए हैं, लोगों के हालात बहुत तंग हैं, रोजगार बिल्कुल नहीं है, लोग बेरोजगार हो रहे हैं। कल एक छोटी सी खबर है, कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर जो गार्ड्स भर्ती हुए हैं ना, उनको फारिग कर दिया। कॉन्ट्रैक्ट पे जो गार्ड्स भर्ती, यार वो गार्ड कितने पैसे ले रहा होगा, उनको पंजाब के स्कूलों से फारिग कर दिया। ये तो मेरा रोना मतलब आज का नहीं है, मैं तो इसके ऊपर अक्सर सर पीट रहा होता हूँ। आप प्राइवेट स्कूल्स बनाते, आप सरकारी स्कूल खत्म करके प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाते रहे। अस्पतालों के अंदर भी आपने कहा कि हम प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाएंगे, सरकारी नौकरियां लोगों से छीन ली, पेंशन के ऊपर आप इस तरह की लेजिस्लेशन करते रहे, लोग उससे फिक्रमंद हो गए। आपने देखा होगा एक नई जो फोर्स बनाई है, पैरा फोर्स, मुख्तलिफ शहरों के उसके उनके विजुअल सामने आते हैं, जहाँ पे लोगों की जमा पूंजी, यानी जो बेचारे रेडियो के ऊपर कोई 2000, 2500, 3000 का भी कोई सामान रख के बैठा हुआ है, वो आते हैं, उठा के ले जाते हैं, जब्त करके ले जाते हैं। तो मतलब आम आदमी से रोजी रोटी कमाने का हक ही छीन लिया जब आपने। मतलब ये बड़े बड़े डॉलर्स और IMF और शराइत, ये तो एक साइड पे रख दें। जो पाकिस्तान का आम आदमी है, जो जिसने मजदूरी, कहाँ मजदूरी करे जी? क्या कोई नॉर्मल हलाल कमाने वाला आदमी इस जोगा रह गया पाकिस्तान में कि वो नया घर बना सके? बिल्कुल। अच्छा, यानी एक्टिविटी, जो एक इकोनॉमी की एक एक्टिविटी जनरेट होती थी, जो पैसे का फ्लो होता था, उसको तो आपने रोक दिया हुआ है, सांप बिठाया हुआ है। देखिए असद चौधरी साहब, बात यह है कि इन्होंने ना दरमियान में बहुत अरसा पॉलिटिकल चीज़ों में गुजर गया। अब इकोनॉमी की सूरत दोबारा उस नहज पे आ गई है कि अब आपको इकोनॉमी डिस्कस करनी पड़ेगी, और जैसे इकोनॉमी डिस्कस शुरू होगी ना होना, फिर आप देखेंगे इनके साथ होता क्या है। 3.5 साल से ये यही बेच रहे थे और झूठ बोल रहे थे, हमने इकोनॉमी संभाल ली हमने। और भाई शहबाज राना साहब की खबर के मुताबिक प्राइम मिनिस्टर की जेर सरबराही जो इजलास हुआ, उसके अंदर बात हुई है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी का क्या हालात हैं। आप SAFC के लेफ्टिनेंट जनरल साहब जो हेड है, उनकी आप सुन लें कि आपने सत्यानाश कर दिया। और स्टेट बैंक और ये नवाज शरीफ साहब अगले दिन जब आए, उसके ऊपर हमने उस वक्त भी बात की थी। उन्होंने कहा जी मुल्क डिफॉल्ट करने के नहज पे पहुंच गए थे, डॉलर इतना महंगा कर गए लोग। यानी यही लोग समझते हैं कि लोग फैक्ट्स भूल जाते हैं। यानी इमरान खान के दौर में जब गई हुकूमत 180, 85, 82 रुपए के करीब, वो कहाँ 300 को टच करके वापस आया, तो वो इन्हीं का अपना नवाज शरीफ साहब के जो छोटे भाई वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के, उनका कारनामा था। जो महंगाई की शरह 12% से फ्लाई करके 37 पे पहुंची, 38 पे, वो शहबाज शरीफ साहब का था। तो आज आप थोड़ा सा उसको वो करके, थोड़ा सा, यानी जो आपकी वजह से बढ़ी, उसमें थोड़ी सी उसको करके आप कहते हैं कि जी हमने बचा लिया मुल्क को डिफॉल्ट करने से। जब आम आदमी की मैशत ही नहीं चल रही, तो आपके नंबर्स किस काम के? देखें, ये इन्होंने इमरान खान की हुकूमत जब गिराई थी ना, जब ये रिजीम चेंज का हिस्सा बने थे, 3 चीज़ों की वजह से गिराई थी। पहला इन्होंने यह है कि इमरान खान ने पाकिस्तान को दुनिया में तनहा कर दिया, हम दुनिया भर से सरमायाकारी लाएंगे, लेकिन हालात ये हैं कि सरमायाकारी 51 साल की कम तरीन सतह पर आ गई, 51 साल की कम तरीन सतह पर आ गई। इन्होंने कहा महंगाई कम करेंगे, उससे 5 गुना ज्यादा महंगाई हो गई है। इन्होंने कहा पेट्रोल और डीजल हम 70 रुपए लीटर पे करेंगे, उस वक्त 150 पे था, अब 300 के करीब ले गए। इन्होंने कहा रोजगार के मौके देंगे, 26 साल की सबसे ज्यादा बेरोजगारी जो है वो अब है, ठीक है। फिर मतलब और बहुत सारी चीजें, ये नहीं, एप्पल वो जाके भारत में सरमायाकारी कर रहा है, अमेज़न वहां पे जाके बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो हैं वो इन्वेस्ट करने जा रहा है, और हमारे यहाँ यानी आप बजाय इसके कि आप मल्टीनेशनल इस तरह की बड़ी कंपनीज को पाकिस्तान ले गए हैं, जो पाकिस्तान में ऑलरेडी लोग काम कर रहे थे, वेब डेवलपमेंट, हाँ, वो सारे पाकिस्तान से चले गए। और मतलब सोने पे सुहागा, आप वो वजीर साहब एक आज हैं, वो आए, उन्होंने कहा जी हम वो एक्स पे भी पाबंदियां लगाएंगे अगर एक्स हमारी बात नहीं मानेगा। मतलब आप किस तरफ आपके दिमाग में चल क्या रहा है? मतलब ये बड़ी अभी नॉर्वे के साथ जो इन्होंने किया है, देखिए असद चौधरी साहब, बात यह है, एक तो बयानी की जंग तहरीक इंसाफ जीत चुकी है। बयानी की जंग में दूर दूर तक ये तहरीक इंसाफ के साथ मुकाबला नहीं कर सकते। फिर ये देखें कि तमाम कार्ड्स तहरीक इंसाफ के हाथ में हैं। कारकर्दगी इमरान खान की क्या थी? करप्ट वो नहीं था, महब वतन पाकिस्तानी था, बाहर से साजिश जादें बेच के सब कुछ पाकिस्तान लाया, मजलूमियत कार्ड, एंटी एस्टेब्लिशमेंट कार्ड, 6+ GDP का, गैरत का कार्ड, किसानों की खुशहाली का कार्ड, सारे कार्ड्स उनके हाथ में। इनके हाथ में कोई कार्ड नहीं है, ये डिफेंड नहीं कर पा रहे। और फिर ये IMF के आप एक और प्रोग्राम में जा रहे हैं। मुझे एक बात बताएं, अगर ये अभी डिस्कशन शुरू हो जाएगी कि आप IMF के क्या एक और प्रोग्राम में जाएंगे, आप मुझे बताएं जब ये खबर शुरू होगी तो कितना ये तो मतलब ये तो अजीब, मतलब
یہ تو آپ ایسے ہی ہے, دوبارہ IMF کے پروگرام میں جانا, میں آپ کیا اس کی مثال دوں, لیکن بہت ہی تکلیف ہے پاکستانیوں کے لیے. ٹیکسز یعنی کڑوی گولی ہے, ٹیکسز کی بھرمار ہو جائے گی. آلریڈی آپ عام آدمی جب افورڈ نہیں کر پا رہا اپنی زندگی, تو ابھی مزید آپ ٹیکس لگانے جا رہے ہیں, تو IMF کے کسی اور پروگرام میں جائیں گے تو پھر. چودھری صاحب مجھے ایک بات بتائیں, آپ امیجن کریں کہ FBR یہ کہہ رہا ہے کہ 560 ارب کا شارٹ فال ہے. اگر اٹارنی جنرل, ادھر دیکھیں چودھری صاحب, اگر اٹارنی جنرل عدالتوں سے بات کر لے اور 200 ارب عدالتیں ہمیں ہمارے حق میں فیصلے دے دیں, ٹھیک ہے, تو شارٹ فال ہم 360 پہ لے آئیں گے. یہ کسی ملک کی کبھی پالیسی ہوئی ہے؟ اور آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے جو کل اس خبر میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے IMF کو کہا ہے کہ اگلے مہینے سپر ٹیکس کا کیس ہے اور وہ ہمارے حق میں فیصلہ آ سکتا ہے. آ نہیں سکتا, آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے حق میں آئے گا کیونکہ آئینی عدالت نے سننا ہے. اب مجھے ایک بات بتائیں, وہ میخلے کو 1000 ارب ٹیکس جمع اس سے ملنے ہیں. اب آپ جب اس لیے آپ اپنے حق میں فیصلہ کروائیں گے کہ آپ کو ٹیکس چاہیے, تو جو کمپنی ہے جن سے آپ اضافی ٹیکس لیں گے اس کے بعد وہ کریں گے پاکستان میں انویسٹمنٹ. کہ آپ کے تو یہاں پہ یہ حالات ہیں کہ آپ کے, کیونکہ آپ کو ٹیکس آپ امیروں سے لے نہیں پا رہے, آپ جن سے لینے چاہیے ان سے لے نہیں پا رہے, تو جو کمپنیاں پہلے دیتی ہیں تو ان سے آپ غلط فیصلہ عدالت سے لے کے 1000 ارب اسے ریکور کر لیں گے, تو کون اس ملک کے اندر انویسٹمنٹ کرے گا بھائی؟ تو ایک بار پھر اکانومی کی ڈسکشن شروع ہونے جا رہی ہے, یہ بڑی ان کے لیے ڈینجرس ہے. اور یہ حکومت کے قدم جو ہیں ایسی چیزوں سے اکڑنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ اپنے بوجھ سے گریں گے, یہ اپنے بوجھ سے گریں گے, یہ اپنے بوجھ سے گریں گے. لوگوں کو اصل میں نا, لوگ جو ہے نا بھائی, اب تک آپ کو 4 سال ہونے والے ہیں اقتدار میں آئے ہوئے. وہ نگران دور جو ہے وہ بھی انہی کا دور تھا, ایک دوسرے کے ساتھ مل ملا کے انہوں نے کیا ہوا تھا. اگر 4 سال بعد آپ قوم کو یہ آ کے بتائیں گے کہ جی وہ ٹرائی بال کھیل رہے تھے ہم, تو اب ہم معیشت کو اب ٹھیک کرنا شروع کریں گے, کون ان کو سنے گا؟ لوگ, میں بولنا نہیں چاہتا ان کے ساتھ کیا کریں گے. سر یہ نا بارود کے ڈھیر پہ حکومت بیٹھی ہوئی ہے, خدا نہ خواستہ ایک چنگاری بھڑک اٹھی نا تو کیا ہوگا. دیکھیں پنجاب میں ایسے ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ کہیں اور مہذب کسی ملک کے اندر ہوئے ہوتے نا تو لوگ کھڑے ہو جاتے سارے. وہ جو ایک خاتون ان کی جو ہے فارم 47 والی, وہ جس طرح سے ایک بزرگ کو بے عزت کر رہی تھی کہ مہنگی چیزیں بیچ رہے ہو, یار وہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ ابھی جو لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں, اس وقت جماعت اسلامی نے حکومت کو ریسکیو کیا تھا جب بجلی کے بلوں کی وجہ سے معاملات بھڑکنے لگے تھے. جماعت اسلامی دھرنا لے کر آ گئی تھی, لوگوں کے ساتھ ہو گیا اور بچا لیا انہوں نے حکومت کو. دیکھیں IMF سے انہوں نے, میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ کل کی آپ خبر پڑھیں, IMF کو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ بجلی کے اوپر کوئی سبسڈی نہیں دیں گے, یہ پیٹرول ڈیزل پہ کوئی سبسڈی نہیں دیں گے, کھاد مہنگی, سپرے مہنگا, کسان کے اوپر کچھ ٹیکس لگانے جا رہے ہیں, بجلی مزید مہنگی کرنے جا رہے ہیں. یہ جو سولر والی ایشوز کی وجہ سے کہ لوگوں نے سولر لگا لی ہے ان کی بجلی اور وہ IPP, سر ایسی ایسی چیزیں یہ خود کرنے جا رہے ہیں کہ یہ لوگوں کو کہیں گے کہ تم ہر صورت میں نکلو, تمہاری ایسی کی تیسی تمہیں نکلنا پڑے گا. یہ خود لوگوں کو مجبور کریں گے جو چیزیں کرنے جا رہے ہیں. اور دیکھیں اسٹاک مارکیٹ کہاں ہے, اب کیوں نہیں اس کو بیچے نا اس کو, آپ بتائیں نا کہاں پہ ہے. دیکھیں اس وقت چیزیں نوجوانوں کے اندر بہت زیادہ انسرٹینٹی ہے کہ کیا بنے گا. ابھی تو چلے گیا نا کہ 30-35 لاکھ لوگ پاکستان سے چلے گئے تو وہ ریمیٹنسز بھیج رہے ہیں, تو آپ کو تھوڑا سا آسرا پڑ گیا. اگر یہ ریمیٹنسز بھی نہ آتے پھر آپ دیکھیں بارڈر جو بند ہے. ریمیٹنسز والی جو آپ نے بات کی ہے یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. پاکستان شاید دنیا کا واحد ملک ہو یا شاید کوئی ایک آدھا اور ہو جہاں پہ کسی ملک کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ ریمیٹنسز سے کم ہو گئی ہوئی ہیں. تو ایکسپورٹس کو لے کر کے ابھی ایپٹما کے جو آج کل ہیں سربراہ, انہوں نے گزشتہ روز کسی پروگرام میں دیکھ رہا تھا ڈان پہ, تو وہ بتا رہے تھے کہ 150 نئی مزید یعنی ملز جو ہیں بند ہوئی ہیں, اور اس میں وہ فگرز دے رہے تھے کہ تقریباً 600 سے 800 لوگ ایک مل کے اندر کام کرتے ہیں. تو ڈائریکٹلی جو لوگ یکمشت بے روزگار ہوئے ہیں ان کی تعداد اگر کیلکولیٹ کی جائے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ 90,000 بنتی ہے. آپ چوہدری صاحب مجھے ایک بات بتائیں, عمران خان اس حکومت سے نہیں سنبھالا جا رہا, PTI اس حکومت سے نہیں سنبھالی جا رہی, تحریک تحفظ پاکستان ان کو ٹف ٹائم دے رہی ہے, وفاق اور KP آمنے سامنے ہیں, افغانستان کے ساتھ آپ کے حالات خراب ہیں, انڈیا کے ساتھ آپ کے حالات خراب ہیں, دہشت گردی کے 21 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں, بے روزگاری کے 30-35 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں, غربت کا 50 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے, سرمایہ کاری کی کمی میں 51 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے, انسرٹینٹی کا 75 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے, تاجروں کی صورتحال آپ دیکھ لیں, کسانوں کی آپ صورتحال آپ دیکھ لیں, انڈسٹری کی صورتحال آپ دیکھ لیں, بجلی کی قیمتیں آپ دیکھ لیں, گیس کی قیمتیں آپ دیکھ لیں, اپنا پیٹرول اور ڈیزل کی آپ قیمتیں دیکھ لیں, جو اشیاء خورد و نوش ہیں ان کی قیمتیں آپ دیکھ لیں,
مطلب پھر جس طرح سے لوگوں کو ایئرپورٹ پہ نوجوانوں کو آف لوڈ کر رہے ہیں وہ آپ دیکھ لیں. پولیس کے 100 سے زیادہ واقعات آ چکے ہیں جہاں پر انہوں نے پیسے لے کے سارا کچھ کیا ہے. کل ظفر نقوی صاحب کے بیٹے کے والا جو واقعہ ہوئے وہ آپ نے دیکھا. ایف آئی اے کے افسران 25-30 کروڑ روپے انہوں نے لوگوں سے لیا اور وہ 43 کروڑ تو انہوں نے سینٹ کو بتایا. ٹھیک ہے, اچھا وہ ساری چیزیں آپ دیکھ لیں. اب پیرا والے پیرا یا پیرا جو بھی فورس ہے اس کی جو لوگوں کے ساتھ ہے حرکتیں وہ آپ دیکھ لیں. سی سی ڈی جو کر رہی ہے وہ آپ دیکھ لیں. عدالتیں جو کر رہی ہیں وہ آپ دیکھ لیں. بلوچستان میں جو صورتحال ہے وہ آپ دیکھ لیں. کے پی کے ساتھ جو یہ کر رہے ہیں وہ دیکھ لیں. کے پی کے لوگوں کے ساتھ جو یہ کر رہے ہیں وہ دیکھ لیں. بھائی مجھے بتائیں نا اتنی چیزیں آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ جو آپ کر رہے ہیں وہ دیکھ لیں. صحافیوں کے ساتھ جو کر رہے ہیں وہ دیکھ لیں. 2 سال بعد کسی کا کیس لگا اور وہ تاریخ ہارٹ اٹیک ہو گیا. اور میں دیکھ رہا تھا کسی پولیس خاتون اہلکار نے خودکشی کی اٹیمپٹ کی ہے جی, وہ جس کا گھر گرایا گیا ہے. بری ماہ میں جو گھر گرائے گئے ہیں, میرے اپنے آفس میں کام کرنے والے 4 لوگ ہیں اور وہ زلزلہ متاثرین ہیں. ان کا تعلق کشمیر سے ہے اور حکومت پاکستان نے اس وقت ان کو لا کے یہاں پہ بسایا تھا اور ان کو کہا تھا کہ زلزلے میں آپ کے گھر گر گئے ہیں تو یہ جگہ ہے تو آپ لوگ یہاں رہیں. وہ پھر اسلام آباد میں جب مزدوری کر کے, ظاہر ہے کوئی لینڈ لارڈ تو نہیں تھے, مزدور تھے, کام کرنے والے, محنت کش تھے. جب انہوں نے 2005 کے اس زلزلے کے بعد سے اب تک 20 سال لگا کے اپنی جمع پونجی لگا کے لوگوں نے اپنے گھر بنائے ہوئے تھے, ان گھروں کو مسمار کر دیا. اسٹے آرڈر لے کے پھرتے رہے, اسٹے آرڈر کسی نے نہیں دیکھا. سینکڑوں گھر گرائے گئے ہیں مسلم کالونی کے اندر. اسلام آباد میں باقاعدہ, یہ مسلم ایسے نہیں نام رکھا ہوا تھا, یہ مسلم کالونی, واحد مسلم کالونی تھی اسلام آباد کی جو گرائی گئی ہے, جس میں سے گھر گرائے گئے ہیں. اور میں نے ان لوگوں کی میں فیس نہیں کر سکا ان لوگوں کو. چلیں اور کیا تفصیل بتانی ہے. ہر بندہ آتا ہے تو میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ ارد گرد جو باقی لوگ ہیں ان کے پاس جا کے جس طریقے سے رونا رو رہے ہیں اور مدد مانگ رہے ہیں. پھر میں نے بھی سوچا کہ یار ہم کیوں نہ کچھ کریں, کسی کو کہیں. پھر آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے جو حالات ہیں, اب کسی کو کہا بھی جائے تو کیا کہا جائے. ہم ان کو فیس نہیں کر سکتے, ان اپنے 4 کولیگس کو جن کے گھر جو ہیں صحیح بات ہے وہاں پہ گرائے گئے ہیں. اچھا میں بتا صرف اس لیے رہا ہوں کہ لوگوں کو مشکل کا اندازہ ہو. ایک بندہ ہے جو آفس میں کام کرتا ہے, آفس بوائے ہے, تو اس کی جو سیلری ہے وہ جو 40,000 روپیہ اس کی سیلری ہے. ایگزیکٹلی مجھے یاد آ گیا, 40,000 روپیہ اس کو سیلری ملتی ہے. اس کا گھر گرایا گیا تو وہ گھر ڈھونڈتا رہا, چونکہ سینکڑوں لوگوں کے گھر گرائے گئے تو سردیوں میں عموماً لوگ جو ہیں مری سے اوپر یہاں واپس آ جاتے ہیں اسلام آباد پنڈی میں, اور رینٹ پہ جو جگہ خالی پڑی ہوتی ہیں وہ بھی ساری بک ہو جاتی ہیں. تو وہ گھر ڈھونڈ رہا تھا, اس کو دور نکل کے اسلام آباد سے, چک شہزاد سے بھی کہیں آگے, یعنی اسلام آباد کے مضافاتی کسی علاقے کے اندر اس کو گھر ملا 30,000 روپے رینٹ کے اوپر. اس نے وہ کانٹریکٹ مجھے دکھایا, 30,000 روپیہ رینٹ کے اوپر اس کو وہ گھر ملا جو پہلے اپنے گھر میں رہتا تھا. اس کا گھر گر گیا. وہاں وہ کہتا ہے کہ جہاں اس کا گھر تھا بارڈر پہ ایل او سی کے اوپر, زلزلے کے بعد پھر حکومت نے اجازت نہیں دی. انہوں نے کہا نہیں اب یہاں پہ گھر نہ بنائیں. تو کہتے ہیں ہم وہاں بھی گھر نہیں بنا سکے, ہم نے ساری زندگی کما کے محنت کر کے وہ اپنے گھر پورے کو سنبھالتا ہے, والدین کو بھی اور اپنی سارے بیوی بچوں کو بھی. تو اس نے کہتا ہے کہ ہم نے یہاں پہ گھر بنایا تھا اپنا, اب وہ گرا دیا تو 30,000 روپے پہ اس نے جا کے رینٹ پہ گھر لیا ہے, تو 40,000 روپیہ اس کی تنخواہ ہے. اب وہ 30,000 روپیہ جب اپنا رینٹ دے گا اور گھر کا واحد کفیل ہے تو وہ 10,000 روپے میں اپنے بچوں کی فیسیں, روٹی, دوائیاں, والدین کی کیسے پوری کرے گا؟ صحیح بات. اس کا جواب دے دیں شہباز شریف صاحب یا کوئی بھی. اور کسی کو زحمت نہیں ہوئی کہ وہ چاہتا اور دیکھتا, اللہ تللے میں تو اربوں روپیہ اڑا دیتے ہیں. یہ ہر چوتھے دن کوئی نہ کوئی ایونٹ, کوئی نہ کوئی پروگرام کر کے اڑا دیتے ہیں. یہاں اسلام آباد کے F9 پارک میں کبھی کنسرٹس ہو رہے ہوتے ہیں حکومتی, کبھی کوئی اور چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. اربوں کروڑوں روپیہ جو ہے یہاں PSL اور یہ کرکٹ کی سیکورٹی کے اوپر لگ جاتا ہے. تو ان 600-700 جتنے بھی گھر گرائے گئے ہیں ان کی خدارہ مدد کریں. آواز بلند ہونی چاہیے اس پہ بھی صدیق صاحب, تاکہ ان 600-700 خاندانوں کو کچھ تو پیسے ملیں کہ وہ اپنا آلٹرنیٹ جو ہے وہ ارینج کر سکے. اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.